ਖਤਮ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਨਾ ਕਿਹੜੀ ਰੁਖੀ ਪੜੀ ਅਸ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਵੀ ਅੰਮਾ ਹੈ ਆ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋਈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਖਮੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਸੱਤਰ ਸੁਣਾ ਜਾ ਇੱਕ ਹੱਥ ਰਹਿੰਦਾ ਹਸ ਪਾਸੇ ਤੇ एक हथ नाल सजदा दे दी आई मजलूम हुसैन दी जख्मी मां राजी मैं नौकर हैं राजी मैं नौकर बिस्मिल्ला मैं नौकर बिस्मिल्ला मैं नौकर नमाजी अदादार बैठे हो बजुर्ग जिथा ही बैठे हो तो समय गुनागार दे आके दुआ चा फरमाए मेरी गल ए जेड़े जवान नमाजी अदादार बैठे ना सारिया नाले जितना कोई ताकतवर जरी होवे इथा ही मजलिस च खड़ा हो वंजे इथा ही मेरे सामने बिल मुशाफा गल च करे जितना कोई जरी होवे नमाजी जितना जरी होवे जितना ताकतवर होवे मेरे सामने खड़ा होवे मौला जान दे दो रकात नहीं इक्की रकात दी शरा दे विच एक मंजर च पेश करे ना तकबीरतुल इहराम ठीक उस दे बाद आयत करीमा दा वेल वतरकू वतरकू कयाम बरकू मुत्तसिल ठीक वत वेने सजदे च हुज्जत खुदा को हाजर नाजर कर किरसा जदा सजदे च वेने तू दुए हाथ रख के आसरा ना गिंदा हूने लाजे दे बाद भले नमाज पढ़ती जाते जदा रकू तू ठीक है जदा सजदे च वंजे वला याद करे एक हथ नाल सजदा दे ए ता बाई चांस मेरे बाद ए ता मौके दी गल बन गई है मौके दी गल जी दवार मैं नौकरा मौके दी गल बन गई है मेरे बाद बहुत ही जिम्मेदार बंदा बैठा है जिन्हां दीआं गल्लां सुन के बंदे मिंट दे विच पता लगदा है भाई राहे रास्ते आ गए सिराते मुस्तकीम ते आ गए इन्हां दी मौजूदगी इस मजमे दे विच लेकिन हकीकत दे विच अपनी शान चुतरी हुई मैं लख दफा अपनी शान चुतरी हुई आयत आप पढ़े ते मैं छोटे जे बच्चे को आखा ये छोटे छोटे बालों को याद है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अअतैना कल कौसर आयत करीमा दा पहला हिस्सा मुकम्मल कितना त्रै लफ्ज हुण मैं तो कोई गल दसा अल्लाह अकबर हुण इहदे च इक मंजर है ए मुसल्ले ते लिखे हुए कलाम उन्हें न ते बीबी आ पता करें दिए मेरी कोई औकात नहीं आ मैं ते सैयदा दी नमाज दा एक हिस्सा सुने ना तू ते मैं जदा भी पढ़ देना पढ़ दे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतवाना कल कौसर सैन पता है कि मैं पढ़ दिया सैन आ दिया इन्ना आतवाना कल कौसर त्रै लफ़्ज़ां ते त्रै सहायां गिन तू बहुत थका बैठे इन्ना आता ना कल कौसर त्रै बहु देर दे बाद एक आयत को बहु देर दे बाद रो रो पूरा फरमे ओ मेरा अल्लाह तेरी वखरी नमाज ने बतूर अगला फिक्रा सुनो अगला फिक्रा एक सवाल एक सवाल जी इन्ना इमरज कोई ही हकीम या डॉक्टर बैठा हुए खड़ा हो वंजे या उस तो बाद पूछा है मैं नौ जी जी बिस्मिल्ला मेरा सैयदादा मैं नौकर मेरे कदम एडू हाथ मेरे कदम आते इन्हां नूं दसो जनिया पसलियां त्रुट वंजे नो साह नहीं गिन सकदा साह नहीं गिन सकदा
ਹੁਣ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਇੱਕੀ ਵਾਰੀ ਕਰੇ ਸਾਂ ਵਲ ਵਲੀ ਨਾ ਪੜ ਸਾਂ ਜੇ ਰਲ ਪੋਵੇ ਤਾਂ ਵਤ ਪੜ ਸਾਂ ਤਰੁੱਟਿਆ ਪਸਲੀਆਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਕਦਮ ਵੀ ਸੌਖਾ ਚਾਵੇ ਕੋਈ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਸੋਚੀ ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਰੋਵਣ ਬਾਬੇ ਕੋ ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋਏ ਆਦਿਆ ਨਹੀਂ ਜੋ ਰਾਵਣ ਦੇਂਦੇ ਬਾਬਾ ਜੰਗਲੇ ਚ ਵਧੀ ਰੋਂਦੀ ਆ नौकर मैं नौकर सैन का नहीं मुकान कबूल करे मैं नौकर त्रुटिया पसीलिया नाल मैडिया मावा भैन धीया वास्ते जुमला आ गया भाई ईरान का एक आलम दीन मैं खुद मौजूद मदरसों दे ची गए पढ़े जो है मदरसों उत्थां एक आलम साडे कोल तां हालत ए बनी पई है ना हुण सैयदा दी गुरबत सैयदा दा पर्दा खड़ा पता है गुरबत कै को आदन वतन आलेओ पता है गुरबत कै को आदन मैं सैयदा दी शहादत खड़ा पढ़ना ते कात के मैं को तलब कोई नहीं बीबी कल्ला खाना तनावल जेड़ा ऐलान किया ना ईरान की गवर्नमेंट ने भाई सैयदा मासूमा कौम की जरी ते हुण वंजन की इजाजत है कोरोना के बाद ये पहला ऐलान हाजरीए मुकद्दस ते वंजन दा ईरान दा ये उन्होंने ऊ जहाड़े ऐलान किए जेड़े जहाड़े चंद दियां तारीखां दे मुताबिक सैयदा मासूमा कौम दा कौम विच वरूद मुबारक आई सैयदा बस खत्म हो गई भी गल अलामा साहब भी सुचे सन भी बहुत लंबा पे पढ़ता बस एक दा एक लफ्ज सारी जिंदगी मैं सैयदा मासूमा कुम सलवातुल्लाह अलैहा दया मसायब लिखा है और मेरे एजाज है कि मेरे नाम नाल शायर मासूमा कुम लिख दिन और अगली गल है कि हर साल ही मैं सैयदा दी गुरबत लिखी है औखे पहाड़ दे सफर लिखे सैयदा दा जवान सिख दे तुर गई हो मेरी लाश ते जिन का जल गई है मेरी लाश ते जिन का जल गई है मैं को कबार दे विच अरमान जय रोवणा सिख दी तुर गई देवतानो सैन देवैणा मैं को रोंदा कुल जहान जय रोवणा सिख दी तुर गई स्पीकरां दा मोहताज नहीं है वेत्र मुसल्ले ते बह के सोची कायनात अकबर दे बाबे कुरोंदी है ओ केडी मजलूम है जे को गरीब हुसैन आप रोंदा है गरीबा दा नौ हिस्सिया विच तकसीम होवे जद वीर दी लाश ना रोवे नौ हिस्सिया विच तकसीम होवे जद वीर दी लाश ना रोवे मैं को नहीं भुलदा जिव मिलण किते मैं को नहीं भुलदा जिव मिलण किते कहीं तो आवाज ना वंजे वत्त में जिम्मेदार बार बार ही को लफ सुन के कह ले उनकी तासीर खोवेंदी शाह साहब उन्हें तशरीफ देना है असा मेजबान है ये मेहमान है अलामा साहब बैठन ये मेहमान है असा मेजबान जदा दो होवे ना दो एक मेहमान होंगे एक मेजबान होंगे करबला कोई वखरी नगरी है भिरा भेड़ दा मेहमान भेड़ भिरा जरी दे बारो यार वाला मैं
امام حسین علیہ السلام دی زری دے باہر ایک زوار میں کمل لائے میں کہا قبلہ یہ رسمن جے سوال ہوندے میں کہا قبلہ کدا آیو کدا ویسو او میں کو آکھے وسدیاں اکھی نال او میں کو آکھے ہیں قبلہ کربلا چکہندا ونجن دا دل لادا ہے میں زری دو منہ کر کے ہاتھ آکھے تیرے اکبر دا ماتمی نہیں ویلا اللہ جانے بہنا کیویں کر پئی ہے میں کو نہیں بھلدا جیو ملن کیتے آئی لاج دی مہمان تیروں بڑا سکھ دے ٹر گئے نیاز حسین ہائے ہائے اے ہاتھ جوڑی کھڑا واہ واہ اے میں ہاتھ جوڑ کے پیا دا سپیکر دے پاسے ذہن نہ ہوئے ماشاءاللہ اے دو فکرے پڑھدا پیا آنکھ جانے مکان دی ملکا واہ گھبراواں تا میں گھبراواں ہاں جڑا بغیر سپیکر دے نہیں اسا ہلکے دے ماتمی نو خان ہاں رجے ہتھا نال ترٹے تیر تلوارا نے دے بیٹھی ہٹیں دیے امام حسین علیہ السلام کائنات دا او مقتول ہے جے کو ہر ہتھیار نال مارا گئے کائنات اچ امام حسین دے جتنے قاتل آئے نا ہر حرام زادے اپنے ہتھیار کو زہر دی پان لائی آئی سیدہ یہ حکیم بھی ہے پوچھ سکدے ہو عام زخم جلدی چھٹوائیں دے اے زہر آلودہ زخم سوکھا نہیں چھٹدا شام دے زندان اچ نماز تو بعد سین تسبیح بیٹھی پڑھ دی مولا سجاد دی ہتھا تے نگاہ پائیے زخم چمکیا دے نہ جائی نہیں چھٹے اے چھوٹے بچے کدا تا سہی مر وجنا اے چھوٹے بچے اسا ہوں نہ ہوں جملہ یاد رکھے سن گھر ایک شیشے دا گلاس ٹوٹ پوے تو بالا نے چاہندا جو ہاتھ زخمی کرے سی خدا دا قاتل سر تے کھڑے جلدی جلدی ترٹے تیر ہٹا کے بیٹھی آدھی لبدا کیوں نہ آدھی لبدا کیوں نہ دیکھ میں دے سجاد کو ماری ویدا ہے میں نو کرا میں نو کرا وطن والے لفظ میں ہن پڑھنا ہے ٹرٹے تیر تلوارا نیڑے ہٹ دے آئے جبریل دے پراں تے سمن والا دسدا ہے ایک ایک پتھر ہٹ دا ہے ہن دو چنتے بھائی دو فکرا سیدادہ ایک فکر بھیڑ کو ایک بھرا کو بھیڑ کو فکر ہے میں تا شام ویندی پئیاں میں ہاں جنازے دی وارث ہائے ہائے اے انج نہ آکھے ہائے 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 لفظاں توجہ ہائے ہائے میں ممبر نہ چھڑے سا ہاں اے میں وین پورا کرے سا ماشاءاللہ زیادہ تو زیادہ بندہ مار رہی ہوئے ہائے ہائے نہیں بھائی میرے پاس توجہ موتبر ہستیاں عالم دین ہی بیٹھے سیدزادہ ہی بیٹھے انہا تو گھن کے جتنا تیار آواز رہن دی پیئے سارے جان دے ہو شیعہ سنی کتب دے مطابق پوری تاریخ مقتل دے وچ علی اکبر تو اوکھا ودا کہیں دا نہیں تائید ہو گئی ہے کیتی ہے تائید ہو گئی آ میں تے کو علی اکبر تو ہی ایک اوکھا ودا سناو اکبر دا بابا دا لکھ اکبر کتنے لکھ اکبر ٹورن ساکھا ہے ایوے بیڑ کو ٹورن آکھا ہے لکھ اکبر ٹور آئے بہن گا دے ہاں جی تڑکے سپی کر دے بہن چکر میں وطن ایک منظر ہزارہ ویری تو ڈٹھا ہے میں یاد چکر وینا ایک منظر کڑی چر ہلے سا تیری ہنجا ویسی جڑا منظر تے ہزارہ واری ڈٹھا ہوئے ہے کہ بھراواں دے جنازے ٹر وینن ہائے ہائے بھیڑی در تو دہدیاں رہ وینیاں
ਹਰਾਵਾਂ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਟੁਰ ਵੈਂਦੇ ਨੇ ਢੇਣੀ ਦਰ ਤੂੰ ਦੇਖਦੀਆਂ ਰਹਿ ਵੈਨੀਆਂ ਬਲ ਸੁਣ ਹਰਾਵਾਂ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਟੁਰ ਵੈਂਦੇ ਨੇ ਢੇਣੀ ਦਰ ਤੂੰ ਦੇਖਦੀਆਂ ਕਰਬਲਾ ਚ ਮੰਜ਼ਰ ਉਲਟ ਗਿਆ ਏ ਹਰਾਵਾਂ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਨ ਭੈਣੀ ਟੁਰ ਪਈ ਏ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਜਿਵੇਂ ਦੂਰ ਤਾਈ ਅੱਖ ਤੇ ਮੋੜ ਮੋੜ ਕੇ ਬਿਆਦੀ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ आया मैं।